अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम एक बार फिर बात करेंगे कस्टम के मेगा करप्शन स्कैंडल पर कि तहकीकात कहां तक पहुंची और बड़े पैमाने पर सबूत इकट्ठे कर लिए गए। जबकि दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि रेवेन्यू खाते से रस्सी खिंचनी शुरू हो गई है। तो शुरू करते हैं हम कस्टम के मेगा करप्शन स्कैंडल से। करोड़ों रुपए की करप्शन की तहकीकात जारी हैं। डिप्टी डायरेक्टर जावेद बलोच अपनी टीम के साथ सरगर्म हैं और बड़ी चीज़ें, बड़े शवाहिद सामने आ रहे हैं। कस्टम के जो इस केस के अंदर मुलविस थे, कलेक्टर कस्टम आमिर थयम, उन्होंने तो अपनी ज़मानत करा ली थी और साकिब सईद और उस्मान बाजवा, उनका पता नहीं चल रहा था। अब इतलात के मुताबिक उस्मान बाजवा ने भी अपनी ज़मानत करा ली है और हाई कोर्ट से ही ज़मानत कराई है, लेकिन साकिब सईद का अब तक कुछ भी पता नहीं चला। एक एफआईआर में नामजद एक अफसर के भाई जो पंजाब पुलिस के अफसर हैं, वो भी कराची आए थे और तमाम चीज़ें मालूमात हासिल करके वो वापस पंजाब रवाना हो गए हैं। उस्मान बाजवा ने एफआईआर की ज़मानत तो करा ली है, लेकिन अब तक उन्होंने तफ्तीश ज्वाइन नहीं की। अब वो कब करेंगे, तहकीकाती कमेटी के सामने कब पेश होंगे, ये तो वो जानते हैं या एफआईए वाले जानते हैं, लेकिन साकिब सईद का अब तक कुछ पता न चल सका है। अलबत्ता एफआईए ने तहकीकात के दौरान ही एक गैलेक्सी कंपनी पर छापा मारा है और छापा मार कर तीन मुलाजमीन को गिरफ़्तार किया, जिसमें पियून और दीगर जो हैं 3 मुलाजमीन को गिरफ़्तार किया है। और जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि कंपनी हमारे नाम पर नहीं है, लेकिन जब चेक किया गया तो कंपनी उनके नाम पे थी और 50 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन जो है वो पकड़ी गई। 50 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन, यानी एक सबूत, जो बहुत बड़ा सबूत, बेनामी कंपनी के नाम पर एक सबूत है, वो पकड़ा जा चुका है और ये 3 मुलाजमीन जो हैं वो गिरफ़्तार हैं। एफआईए ने दफ्तर के अकाउंटेंट, ऑफिस बॉय जिनके नाम पर बेनामी अकाउंट बनाया गया था, उनको हिरासत में लेके तफ्तीश भी शुरू कर दी गई है और उनकी गिरफ़्तारियां भी डाल दी गई हैं, जिन्हें अदालत में पेश किया जाएगा। ज़राए बताते हैं कि गुज़िश्ता दिनों जब डिप्टी डायरेक्टर जावेद बलोच छुट्टियों पर थे और उनकी जगह कॉरपोरेट क्राइम सर्कल की राबिया कुरैशी के पास चार्ज था, तो उस दौरान एफआईए की इसी तहकीकाती टीम ने 4 से 5 क्लियरिंग एजेंट्स को हिरासत में लिया था और 6 से 8 घंटे उन्हें रखने के बाद, उनसे पूछगछ के बाद उन्हें छोड़ दिया था। इनके हवाले से मुख्तलिफ तफसीलात हैं कि आया कि रकम लेके छोड़ा है, रिश्वत लेके छोड़ा है या किस तरीके से छोड़ा है, लेकिन आवाज़ें कुछ मुख्तलिफ आ रही हैं। लेकिन इसकी तहकीकात जारी हैं, इस पे भी जल्द ही जो है वो फ़ैसला हो जाएगा कि आया कि ये किस तरीके से जो छोड़ा गया इनको। इस एफआईआर के अंदर तफ्तीश में नामज़द एजाज़ भट्ट, जो एडिशनल कमिश्नर इनकम टैक्स बताए जाते हैं, उनके भी फ़ोन की फ़ॉरेंसिक मुकम्मल हो चुकी है। उनके फ़ोन की फ़ॉरेंसिक के बाद जो है उसमें कोई खातिर का रिकॉर्ड तो नहीं मिल सका है, लेकिन मुख्तलिफ बयानात, कुछ रसीदों, कंटेनर्स की कुछ दस्तावेज़ात की जांच पड़ताल जारी है, जिसमें ये मुकम्मल तौर पर मुलविस नज़र आते हैं। इस हवाले से एफआईए ने इनकम टैक्स को भी ख़त लिखने का फ़ैसला किया है कि इनकम टैक्स को ख़त लिखा जाएगा। और इसके अलावा एफआईए के तफ्तीशी अफसरान ने यावर अब्बास और तारिक महमूद के बयानात की रोशनी में कुछ सरकारी अफसरान को नोटिस भी जारी किए हैं। कुछ अफसरान भागे हुए हैं, कुछ तफ्तीशी अफसरान के सामने पेश हो चुके हैं। इसमें वाजिद, जो कि पुलिस एहलकार है और एक आला अफसर के साथ वो मुसलसल लगा हुआ था, उसके साथ ही वो काम करता था। वो आला अफसर तो मुल्क से बाहर चले गए, लेकिन वाजिद जो है अभी तक नहीं आ सका। इसके लिए सिक्योरिटी 2 के अंदर भी लेटर भेजा गया है ताकि पता चले कि
کہاں ہے یہ اس وقت. اطلاعات یہ ہیں کہ وہ جہلم میں موجود ہے، اور اس کے علاوہ شہباز اور طیب کی تلاش میں بھی کراچی اور لاہور میں چھاپے مارے جا رہے ہیں. واجد کی تلاش میں جہلم میں بھی اطلاعات بھیج دی گئی ہیں کہ کہیں سے بھی یہ ملے تو اسے فوری طور پر حراست میں لے کر اور یہاں پہنچایا جائے. اب اسی کے اندر ایک اور موڑ آیا کہ کسٹم کے جو کسٹم انٹیلیجنس کے افسر ہیں محمد شاویز عبداللہ نے ایف آئی اے کو بتایا کہ وہ 12 سال سے کسٹم ڈپارٹمنٹ سے منسلک ہے اور اینٹی اسمگلنگ آرگنائزیشن سے واسطہ ہے اس کا انٹیلیجنس کی، کسٹم انٹیلیجنس کی، کہ اس نے یہ بتایا کہ ثاقب سعید نے مانیٹرنگ اینڈ انٹیلیجنس کے نام سے ایک ڈپارٹمنٹ تشکیل دیا تھا جس کے انچارج جمال ضیاء تھے. اب جمال ضیاء کو بھی بلوایا گیا تھا، ان سے بھی چھان بین کی گئی. یاور عباس، طارق بھٹو، خرم سعید، انٹیلیجنس افسر علی خان، محمد طاہر، ندیم، محفوظ، حاتم، اللہ رکھا سمیت دیگر شامل تھے. اور جب شاویز ان کو اسمگلنگ کی اطلاع دیتا تھا تو یہ ٹیم وہ گاڑی پکڑتی تھی اور اس کے بعد اسمگلنگ کی گاڑی کے 1 سے 2 لاکھ روپے وصول کرتی تھی اور ڈمپر کے 10 سے 12 لاکھ روپے وصول کرتی تھی. نان کسٹم پیڈ گاڑیاں اور ہیوی بائکس کے ریٹ 1 لاکھ روپے سے 8 لاکھ روپے تک تھے. یہ تمام چیزیں اب تفتیش میں سامنے آتی جا رہی ہیں اور یہ رقم اوپر تک پہنچائی جاتی تھی، جبکہ خرم سعید اور ندیم جو ہے وہ اس کا اہم مہرہ تھے جو تمام چیزیں اوپر تک پہنچاتے تھے. اور خرم سعید جو ہے اس کے تعلقات بہت تھے، ہر دور کے اندر وہ رہا ہے، اور اس کی اگر اکاؤنٹس کی بھی اطراف میں جو خاندان کے اکاؤنٹس ہیں ان کی بھی چھان بین کی جائے تو تمام چیزیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائیں گی. اور اس بات سے کوئی لا علم نہیں ہے یہ تمام جو یہ پورا نیٹ ورک تھا یہ کیا کرتا تھا. اور اب ایف آئی اے نے تمام بیانات ریکارڈ کا حصہ بنا لیے ہیں اور تحقیقات کا دائرہ بڑھا دیا ہے. بات یہاں ختم نہیں ہو رہی، اب بھی جو ہے وہ مزید اہم انکشافات متوقع ہیں. ہم نے پہلے سے لے کر آخر تک ناظرین کو آگاہ کیا ہے اور آگے بھی آگاہ کرتے رہیں گے. اب ہم بات کریں گے سندھ کے نگراں وزیر ریونیو کی، جو ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ نگراں حکومت کے اندر جو سندھ کی نگراں حکومت ہے اس میں بڑے پیمانے پر کارروائیاں شروع ہونے والی ہیں، پکڑ ہونے والی، اور وہ پکڑ اب شروع ہوتی جا رہی ہے. اور ریونیو کے کھاتوں میں رد و بدل کرنے والے جو مختار کار تھے ان کے خلاف بڑے پیمانے پر کارروائیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے. یونس ڈاگا جو نگراں وزیر ریونیو ہے انہوں نے 11 مختار کاروں کو آج معطل کر دیا ہے. انہوں نے سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کی، سرکاری اراضی کی جعلی الاٹمنٹ اور زمینوں کے ریکارڈ کی عدم فراہمی پر یہ کارروائی کی گئی ہے. 16 گریڈ کے ان تمام افسران کے خلاف محکمہ جاتی کارروائی کا بھی عندیہ دے دیا گیا ہے. اس میں ہٹنے والوں میں جو معطل ہوئے ہیں ان میں مختار کار سب ڈویژن بن قاسم، ابراہیم حیدری گڈاب ایئرپورٹ، مراد میمن ڈسٹرکٹ ملیر، گلشن اقبال ڈسٹرکٹ ایسٹ، گلزار ہجری ڈسٹرکٹ ایسٹ، شاہ فیصل ڈسٹرکٹ کورنگی، سب ڈویژن کورنگی اور سب ڈویژن ماڑی پور ضلع کیماڑی شامل ہیں. اور منگو پیر جو ضلع غربی ہے ان کا بھی شامل ہے جو نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. ان میں جن کو سسپینڈ کیا گیا ہے ان میں انور کمبھار، ریاض مغل، جلیل بدوہی، سمیع اللہ جمالی، ذوالفقار منگی، اعجاز الحسن، حمود الرحمان، ابراہیم جنیجو، عبدالحق اور آصف بنگوار شامل ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کو صرف کاسمیٹک طریقے سے معطل کر کے ان کو بچایا جا رہا ہے جو کہ پچھلی حکومت میں بڑے کام انہوں نے کیے ہیں، یا پھر واقعی ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی نظر آئے گی. اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر.